ओए जरदारी, कोई खुदा का खौफ कर बेगैरत आदमी, बेशरम आदमी। ये जो तुमने आगे जनाना अपना बेटा खुसरा, ये जो छोड़ा हुआ है ना, इसको पटा डाल। ये पाकिस्तान के मुखालिफ बातें मत करे, मत ऐसी सोच रखे। तुम भी गद्दार हो पाकिस्तान के। चोरियां, डाके, बेईमानियां कब तक करोगे? एक दिन आएगा जरदारी कि तुम फांसी पर लटकोगे। याद रखना मेरी बात। तुम कहते हो ना मैंने बड़ी बहादुरों वाली कैद काटी। ये जी अब बिलावल है, बिलावल जरदारी है, वो नहीं तो आसवा जरदारी। वाह, वो चितकुबरी हमारे मथे लगा रहे हो। इसका बताओ तो सही, ये तुम्हारी बेटी है, साबित करो पहले। तुम तो जेल में थे, तो ये कैसे पैदा हो गई? किस तरह आई ये दुनिया में? इसका बताओ। अवाम बेचैन है ये पूछने के लिए। और ये मत सोचो कि ये वजीर आजम बन जाएगी, या तुम इसे, तुम्हारी सोच है, सोचते रहो कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं बिलावल जरदारी को जी वजीर आजम देखना चाहता हूं। वाह, क्या तेरी ख्वाहिश है। तेरी ख्वाहिश पे लानत बेशुमार। कभी ऐसा भी हो सकता है ट्रांसजेंडर खुसरे हुकूमतें करें पाकिस्तान पर, गयूर बहादुर कौम पे। मत सोचो ऐसा, ना ही ऐसा हो सकता है। ये मेरी बात याद रखना। ये कौम मर मिटेगी, ऐसा नहीं करेगी। जब भी फेयर इलेक्शन होंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से तुम्हारी जमानतें कैंसिल हो जाएंगी। अब वो वक्त गए। देख लिया सिंध वालों ने तुम्हें, तुम्हारी करतूतों को जान चुके हैं। वो सब कुछ जिंदा है, भुट्टो जिंदा है। मार दिया तुमने, मारा है भुट्टो को। शायद वो जिंदा रहता, लेकिन तुमने उसे दफन कर दिया 7वीं तय में। और अब अपने बेटे का ख्वाब देख रहे हो कि बिलावल जरदारी किसी तरीके से वजीर आजम बन जाए। वो नहीं तो आसवा भुट्टो आसवा जरदारी बन जाए। पागल हो गए हुए हो तुम, घास चरते हो। मत ये सोचो, ना ऐसा होगा, ना पाकिस्तानी कौम ने ऐसा होने देना है। टिकटें कटाओ और निकलो यहां से, पाकिस्तान से। जो लूटा हुआ पैसा वो वापस करो। ये तुम्हें मैं बता दूं, और ये तुम्हें वापस करना पड़ेगा। जो मर्जी कर लो, ये मेरा चैलेंज है तुम्हें। अनकरीब मेरे अल्लाह ने चाहा, ये काया पलटने वाली है पाकिस्तान की। पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाली है। ये देखना तुम कैसे बदलगी। इंशाल्लाह बदलेगी। मेरा कादर मुतलक बदलेगा इसको। तो तुम अपने आप को कानून के हवाले करने के लिए तैयार रहो। ये तुम्हें मैं बता दूं। वक्त गुजर गया है वो, जब ये जाहिल थे पाकिस्तानी। अब ये जाहिल नहीं रहे। अब इनको समझ आ गई हुई है
کہ کون ہمیں بیچتا رہا ہے. 75 سال بیچا ان کو, ہوش نہیں آنے دی. اب شعور بیدار ہو چکا ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں, اب ان کا روٹی سے نہیں شعور سے پیٹ بھرا ہے. تو جب پیٹ بھر جائے شعور سے تو پھر تم جیسے بےغیرت ٹکتے نہیں, نہ ہی کوئی ٹکانا ہے. یہ میں تمہیں بتاؤں, اپنے بیٹے کو لو, اپنی بیٹی کو لو اور نکل جاؤ یہاں سے. پاکستان تم نے نہیں بنایا, تم لوگوں کے لیے نہیں بنا ہوا. وہ دیکھو نا لندن میں سارا کچھ بنا کر بیٹھا ہوا ہے, وہ لندن کا شیطان. آتا ہے کبوتر اڑانے کے لیے, اڑانے کبوتر ہے, فاختہ اڑ گئی ہے اپنی. تو یہ تمہیں میں بتا دوں کہ زرداری تمہارا بہت برا ٹائم آنے والا ہے. تم نے سب سے برا کیا ہے پاکستان میں, پاکستانی قوم سے. تم نے رجیم چینج کروایا, بےغیرت آدمی. تم نے پاکستان کو برباد کیا ہے. جن جان پاکستان جی, اس کو نہیں بولنا آپ نے. یہ جو سندھ ہاؤس میں اس نے تھیٹر لگایا تھا نا, یہ سب اسی کا نتیجہ آپ بھگت رہے ہیں. ایک دوسرے کا گریبان پکڑ رہے تھے یہ گلگت بلتستان کے الیکشن میں. اس کے بعد وہ اردلی بوٹ پالشیا کہتا ہے کہ بلاول نے بہت اچھی کمپین کی ہے. تو آگے سے زرداری کہتا ہے ہاں بیٹا کس کا ہے. یہ آپس میں بےغیرت کٹھے ہیں. جتنا مرضی یہ لڑیں, ان کو کبھی آپ نے جدا نہیں سمجھنا. یہ سب کٹھے ہیں. یہ میں آپ کو حقیقت کہہ رہا ہوں کہ یہ سب کٹھے ہیں اور کٹھے رہیں گے, کیونکہ دو چور چاہیے ان کو. دو چور چاہیے, ایک کو دوسرے کو ڈرانے کے لیے. اچھا تم نہیں تو وہ آ رہا ہے. یہ کیا کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ, اور کب سے کر رہی ہے؟ جن جان پاکستان جی, آپ سوچیں اس کے بارے میں کہ کیا انہوں نے ہمیں چے بنایا ہوا ہے. مت بنے, ان کے منہ پر تمانچہ مارے اپنی غیرت کا, تاکہ ان کو پتا چلے کہ ہاں پاکستانی غیور قوم ہے. جن جان پاکستان زندہ باد, جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم.